बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जेल से अडयाला जेल से ये इतना तंग आ गया है कि फिर एक पैगाम भेज डाला है, और लेकिन हस्बे साबक इस पैगाम को भी वसूल नहीं किया गया। ये नहीं कि इनकार कर दिया गया, बल्कि ये है कि ये पैगाम वहाँ तक पहुँचा ही नहीं। लेकिन इसने पैगाम एक पक्का पक्का दिया है, और उसी की तरफ अली मोहम्मद ख़ान ने इशारा किया है कि इस्टेब्लिशमेंट से बैक डोर राब्तों की कोशिश हो रही है। इसकी क्या कहानी है? और अलीमा ख़ान, इमरान ख़ान की बहन, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि उसने सिलाई मशीन चला चला कर अरबों रुपए की जायदादें अमेरिका और अमारात में बना ली, बड़े बड़े प्लाजे बना लिए, बड़ी बड़ी जायदादें ख़रीद ली अरबों रुपए से, सिलाई मशीन के ज़रिए से। उसके लिए अलीमा ख़ान के लिए मशवरा है कि मोहतरमा मैदान में आओ और अपनी हलाल की कमाई से 15-20 अरब रुपए कारकुनों में बांटो, ताकि वो सड़कों पर निकले, और साथ अपने गुलाबो जादूगरनी को भी ले आओ, एक से दो भले, बल्कि एक से दो भलियाँ। और फिर एक जनरल साहब हैं, रिटायर्ड जनरल साहब, बड़े मरूफ हैं, बड़े नेक नाम हैं, उनकी शामत का किस्सा है, और वो शामत किस तरह आई वो भी अर्ज़ करनी है। कुछ इसके अलावा मज़ीद बातें भी हैं, लेकिन सारे फहरिस्त इमरान ख़ान ने अपने वकीलों से ताज़ा मुलाकात में, यानी कल की समाअत से पहले की ये बात है, एक मरतबा फिर पैगाम भेजा, और उस पैगाम भेजने का पस मंज़र ये है कि अडयाला जेल में ये हद से ज़्यादा तंग है, और मामला इसकी बर्दाश्त से बाहर होता जा रहा है। बल्कि बताने वाले बताते हैं कि ये इतना तंग है कि अब हुकाम को डर पैदा हो गया कि कहीं ये कुछ कर ना ले। मेरा ख्याल है ये कुछ नहीं करेगा सिवाय इसके कि लेट जाएगा और रोना पीटना शुरू कर देगा, क्योंकि इसके जेल में इस वक्त इसकी जो हालत है, इसका चेहरा जो देखते हैं जेल के अफसर, वो ज़रूर तशवीश में मुब्तला हो जाते हैं कि ये तो एक तो लफ्ज़ होता है ना रूहानसा, ये नज़र आ जाता है कि ये आदमी रो पड़ेगा। और ये आदमी जो है इमरान ख़ान, ये रूहानसा से एक कदम आगे चला गया है, और इसको देख कर ये नहीं लगता कि ये रो पड़ेगा, बल्कि लगता है कि ये रो रहा है। हालांकि वो रो नहीं रहा, लेकिन उसके चेहरे की हालत ऐसी है। और इसको सबसे बड़ा शिकवा ये है कि ये जो कमरा है ये ज़्यादा तंग है। हालांकि ये अटक जेल से इसका कमरा, अटक जेल में इसके पास जो कमरा था, अडयाला जेल में कमरा उससे बड़ा है, 1-1.5 फुट के हिसाब से। वो शायद 8-7 का था, ये 10-10 का है, यानी 2-2.5 फुट का फ़र्क है। लेकिन इसको कमरे के अंदर ज़्यादा तारीकी का शिकवा है, क्योंकि वो ये अडयाला जेल में जो सेल है वो अटक जेल से थोड़े से कंस्ट्रक्शन में मुख्तलिफ है। यहाँ रोशनी निस्बतन कम आती है, शायद कोई रोशनदान वगैरह का मसला होगा, और इसकी तबीयत ज़्यादा घुटी हुई रहती है। और फिर इसका एक, इससे चंद सहूलतें भी छीन ली गई हैं। मसलन ये है कि आपके शायद इल्म में ना हो कि इस अडयाला जेल में इसको अटैच्ड बाथ की सहूलत नहीं है। हालांकि ये कहा गया था कि इसको अटैच्ड बाथ दिया जाएगा। एक तो ये शिकवा है, और दूसरा शिकवा ये है कि अटक में इसको कॉरिडोर के अंदर चहलकदमी की इजाज़त थी। ज़ाहिर एक आदमी कैद हो तो बिल्कुल कुदरती बात है कि उसको चलने के लिए कुछ जगह मिल जाए, तो वो उसके लिए काफ़ी गनीमत और सहारा होता है, लेकिन वो इसे दस्तयाब नहीं है। और तीसरी बात जो है, जो उसको शायद मेरे ख़्याल में ज़्यादा तकलीफ़ दे रही है, वो ये है कि जहाँ इसको खाना जेल मेन्यू के मुताबिक मिल रहा है, घर से खाना लाने या मुशक्क़ती के ज़रिए अपना राशन खुद मंगवाने, जिसमें देसी घी, देसी मुर्ग, देसी मटन वगैरह चीज़ें, वो सहूलत इसे अभी तक नहीं दी गई है। हो सकता है आने वाले दिनों में मिल जाए, लेकिन अभी तक नहीं दी गई, और उसको फ़िलहाल जेल मेन्यू का खाना ही मिल रहा है। इसीलिए बुशरा बीबी ने ये जो प्ली लिया है ना कि इमरान ख़ान को जेल में जहर दे दिया जाएगा। भाई कौन जहर देगा? जहर देने का ड्रामा है, अफसाना है, और मकसद सिर्फ ये है कि जहर देने के ख़तरे से डरा कर अदालत से यह आर्डर लिया जाए कि इसको घर से खाना पहुंचाया जाए। यानी वही जो सूरत अटक जेल में मुयस्सर थी, वहाँ घर से तो खाना नहीं जाता था, लेकिन ये खुद बनवाता था, और राशन भी खुद मंगवाता था अपनी मुशक्क़ती के ज़रिए, जेल हुकाम के ज़रिए, और फिर उस राशन को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपने सामने बनवाता पकवाता था। तो वो सहूलत इसे नहीं है। तो उस सहूलत को दोबारा हासिल करने के लिए ये कातलाना हमले का, ये इसे कत्ल कर दिया जाएगा, ये ड्रामा बुशरा बीबी ने रचाया है। अब देखिए इस पर अदालत क्या फ़ैसला करती है या हुकाम क्या फ़ैसला करते हैं। फ़िलहाल जो बताने वाले बताते हैं कि कोई रियायत या नरमी का अब सवाल पैदा नहीं होता, क्योंकि डेवलपमेंट जो हुई है वो ये हुई है कि JIT ने इसे 9 मई का मरकज़ी मुल्ज़म नामज़द करके ये लिखा है अपने रिमार्क्स में
کہ اس کا مرکزی ملزم ہونا، مجرم ہونا ثابت ہو گیا، یعنی GIT کی حد تک ثابت ہو گیا ہے، تو اس کے بعد اسے وہ سہولتیں نہیں دی جا سکتی جو اٹک جیل میں دی گئی تھی۔ چنانچہ اس پر تنگ آ کر اس نے پھر اپنے وکیلوں سے کہا کہ خدا کے لیے میرا کو رابطہ کرواؤ۔ اس سے پہلے جمائمہ خان کو پیغام گیا تھا اور جمائمہ خان نے ملاقاتیں شروع بھی کر دی ہیں، 3-4 لوگوں سے وہ ملی ہے برطانوی پارلیمنٹ کے MP سے، لیکن ابھی تک اسے کوئی کامیابی نہیں ہو سکی، اور میں اس میں کوئی اتنی پیش گوئی کرنے کی صلاحیت کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ کوشش کامیاب نہیں ہوگی۔ برطانیہ کی حکومت کبھی پاکستان سے یہ نہیں کہے گی، کہہ ہی نہیں سکتی، ان کو اس کو کہنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، اور وہ اس معاملے میں فریق بھی نہیں ہے۔ جو عمران خان کی خواہش ہے کہ برطانیہ کی حکومت پاکستان پر دباؤ ڈالے کہ وہ مجھے یہاں سے نکال کر برطانیہ بھجوا دیں۔ امریکہ سے تو خیر ویسے ہی اس کو ہر طرف سے ناکامی ہو گئی، تو اس طرف یہ ایک چارہ ہوتا ہے نا، یعنی جب مایوس آدمی ہو جائے، ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، تو پھر جس چیز کے بارے میں اسے پتہ ہوتا ہے کہ یہ کام نہیں کرے گی، یہ ورک نہیں کرے گی، اس سے کوئی رزلٹ برآمد نہیں ہوگا، پھر بھی وہ چارہ کرتا ہے۔ تو جمائمہ کے ذمہ یہ کام لگایا، اور جہاں پھر اس نے یہ وکیلوں سے کہا کہ کسی نہ کسی طریقے سے رابطہ کراؤ، چاہے وہ محمد علی درانی فوج سے مل لے یا اعجاز الحق فوج سے مل لے، یہ دونوں بندے عمران خان کے بہاف پر ہی پہلے بھی حرکت میں آئے تھے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا۔ محمد علی درانی تو خیر از خود وہ آیا تھا، تو PTI نے اس کو اون کر لیا تھا، لیکن تاثر یہ دیا گیا تھا جو سراسر باطل تھا، اور اس کا جھوٹا ہونا ثابت بھی ہو گیا۔ حالات نے بتا دیا کہ ان دونوں کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ کے نزدیک۔ تو اس وقت یہ تاثر دیا گیا تھا کہ ان دونوں کو فوج نے بھیجا ہے تاکہ عمران خان سے کوئی بات چیت شروع کی جا سکے۔ یہ سارا جھوٹ ہے، اور اب یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ یہ جو علی محمد خان نے کہا ہے نا کہ فوج سے رابطے کی کوشش ہو رہی ہے، یہ اس حد تک سچ ہے کہ کوشش کی گئی، کل اور پرسوں یہ کوشش کی گئی، پیغام دیا گیا وکیلوں سے، وکیلوں نے پھر جا کر رابطہ کیا کسی سے، لیکن جن سے رابطہ کیا گیا وہ کوئی 2-3 بیگمات تھی جن سے رابطہ کیا گیا، تو ان بیگمات نے معذرت کر لی، اور معذرت کرنے کی وجہ یہ ہے کہ اس سے پہلے کچھ بیگمات کو جھاڑ پڑ چکی ہے، ڈانٹ پلائی جا چکی ہے۔ اس کی تفصیل کا مجھے نہیں علم، لیکن بتانے والوں نے بتایا کہ کچھ بیگمات نے بالکل اوپر سے پہلے نیچے والی جو سیڑھی ہوتی ہے، یہ پیڑھی ہوتی ہے، وہاں تک رابطہ کیا کہ اوپر تک بات پہنچائی جائے، تو اس وقت ان کو ڈانٹ پڑی تھی کہ نہیں سنی جائے گی آپ کی بات، آپ آئندہ ایسی کوشش نہ کریں۔ تو چنانچہ پھر بیگمات نے ہی معذرت کر دی، یعنی چٹھی لے جانے والے نے چٹھی پہنچانے سے ہی انکار کر دیا ہے۔ ایک تو یہ ہے نا کہ چٹھی کا وصول کنندہ جو ہے وہ انکار کر دے، جس پر ڈاک خانہ والے لکھا کرتے ہیں کہ مکتوب علیہ خط کو وصول پانے سے انکاری ہے، وہ نوبت نہیں آئی، کیونکہ چٹھی رسانے رستے ہی میں چٹھی روک لی کہ بھائی مجھے وہاں سے جھاڑ پڑتی ہے۔ تو یہ ہے اس کا قصہ۔ اب جیل میں یہ اتنا تنگ ہے، بھائی اڈیالہ جیل میں اسی طرح کے کمرے ہیں، اڈیالہ جیل میں کوئی خاص اس سے ہٹ کر کمرے نہیں ہیں، اور اسی طرح کے کمرے ہیں سارے، چاہے وہ ایک کلاس کے کیوں نہ ہو۔ وہاں سے ایک کلاس میں صرف یہ ہوتا ہے کہ اٹیچ بات ہوتا ہے، باقی کمروں کا سائز یہی ہے 10x10۔ تو اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ شہزادہ صاحب کی پسند خاطر، مزاج خاطر کو ملحوظ رکھتے ہوئے وہاں کوئی بارادری بنا دی جائے، کوئی شیش محل بنا دیا جائے، کوئی جھروکا بنا دیا جائے، وہاں کوئی بچھونے بچھا دیے جائیں، اور کوئی رقاصائیں آ جائیں جو رقص کر کے اس کا دل بہلائے۔ راجہ اندر کا دربار بنی گالا میں یہ لگایا کرتا تھا، زمان پارک میں بھی لگایا کرتا تھا، لیکن جیل تو جیل ہے جہاں کوئی بارادری اس سے ملنے والی نہیں ہے، بارادری کیا ایسے دری بھی ملنے والی نہیں ہے۔ تو یہ اس کی ایک عبرت کا مقام ہے۔ اور اب یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو مجھے نظر آ رہا ہے، یہ جو کہتے ہیں نا کہ شاید حکام اس کو رعایت دے دیں، مجھے کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ چونکہ اب یہ مجرم ثابت ہو چکا ہے حکام اور استغاثہ کی نظر میں، لہٰذا اس کے ساتھ اب کوئی رعایت نہیں کی جائے گی، بلکہ جس طرح کے PTI کے وکیل ڈرا رہے ہیں، مجھے ان کے خدشے میں وزن محسوس ہوتا ہے کہ عمران خان کو جیل میں مزید تنگ کیا جا سکتا ہے یا تنگ کیا جائے گا۔ کیسے تنگ کیا جائے گا؟ واللہ عالم، کچھ نہ کچھ ان کے پاس طریقے ہوتے ہوں گے۔ تو ناظرین، یہ ایک ویڈیو ہے، علیمہ خان شکوہ کر رہی ہے کہ پاکستانی قوم کو شرمندہ ہونا چاہیے کہ ان کا لیڈر جو ہے وہ جیل میں ہے اور اس کے لیے کوئی نہیں نکلا۔ یہ بڑی کلیئرلی ساروں کو سمجھ آ رہی ہے، اور ہمیں اب اس چیز کے لیے امید یہ والی ختم کر دینی چاہیے کہ ہمیں انصاف ملے گا یا عمران خان کو انصاف ملے گا۔ اب ہمیں اس چیز کی ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ میرا نہیں خیال کہ انہوں نے کئی مہینوں تک عمران خان کو جیل سے نکلنے دینا ہے۔
جس طریقے سے 6 دن ایک چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ درخواستوں پہ، جیسے کہ 6 دن کے بعد کچھ سنیں گے پھر اس کے بعد فیصلہ کریں گے ہم نے بیل بھی سننی ہے کہ نہیں. اب آپ یہ سمجھ لیں کہ بیل ہم نے ابھی جو ایک چھوٹی سی چیز ہے بیل، اس کے لیے اب مزید ہم فیصلہ کریں گے کہ خفیہ طریقے سے سننا ہے یا ہم نے اوپن کورٹ میں سننا ہے. ان چیزوں کے اوپر اگلے 2 مہینے لگا دینا ہے، پھر 4 مہینے اور بیل سننے کے اندر لگا دینا ہے، پھر 2 سال اور کیس. ہمیں تھوڑا سا میرے خیال میں اس چیز کے اوپر ہمیں کلیکٹیولی پاکستانیوں کو ایک قوم کے طور پہ پہلے شرمندہ ہونا چاہیے اور پھر عمران خان کو جیل سے باہر نکالنا چاہیے. تو یہاں میں عرض کر دوں کہ قوم کو شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں. قوم کا اس مجرم سے 9 مئی کے اس مجرم سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. یہ علیمہ خان کو اور اس طرح کے پی ٹی آئی کی دوسری مخلوق کو یہ خواہ کی بدگمانی ہے کہ قوم بزدل ہے. قوم بزدل ہوتی تو 77 میں نہ نکلتی. اس وقت آج کے حالات سے زیادہ سخت حالات تھے. ہر جلوس پر گولی چلتی تھی. کوئی جلوس ایسا نہیں تھا جس پر گولی نہ چلی ہو، اور ہر جلوس میں لوگ مرتے تھے، لاشیں گرتی تھی، زخمی ہوتے تھے. 1000 آدمی اس 77 کی تحریک میں شہید اور 90,000 کے قریب زخمی ہوا. اس تحریک کا کوئی مقابلہ بر صغیر میں کسی اور تحریک سے نہیں کیا جا سکتا. پھر ضیاء الحق کے دور میں جب لوگوں کو روز کوڑے پڑتے تھے، لوگوں کو گھروں میں گھس کر مارا جاتا تھا، اور مورو کے مقام پر جو میرا شہر ہے وہاں MRD کے جلوس پر ہیلی کاپٹروں سے فائرنگ کی گئی. 25-30 آدمی بلکہ اس سے بھی زیادہ تعداد میں شہید ہوئے. اتنے بڑے واقعے کے باوجود وہ تحریک چلتی رہی، اگرچہ اس کا زیادہ زور سندھ میں تھا، پنجاب میں اس کا زیادہ زور نہیں تھا، لیکن نکلے ہر جگہ تھے. لوگ ہر جگہ نکلے تھے. پنجاب کے ہر شہر میں نکلے تھے اور سندھ کے ہر شہر میں نکلے تھے. سندھ میں زیادہ نکلے تھے، پنجاب میں کم نکلے تھے. مارشل لا کا دور تھا. تحریک کچھ عرصہ چلی، پھر آہستہ آہستہ مدھم ہو گئی. آپ نے تو تحریک چلائی ہی نہیں، آپ نے تو تحریک شروع ہی نہیں کی. ایک تنکا بھی نہیں نکلا. کل بھی میں نے بتایا تھا کہ عمران خان کو گرفتار کیا گیا تو پورے ملک سے کسی چڑیا نے چوں کی، نہ کوئی کبوتری باہر نکلی، نہ کوئی چڑا باہر نکلا، کہیں کچھ بھی نہیں ہوا. تو قوم کو اس کا مطلب یہ ہے کہ قوم کو آپ کے سزا ہونے یا نہ ہونے سے کوئی علاقہ نہیں ہے. اس لیے قوم کو الزام مت دیں. اگر آپ نے اسی طرح قوم کو الزام دینا ہے تو بہتر ہے کہ آپ نے جو اپنی حلال کی کمائی سے ارب ڈالر جو اکٹھے کیے ہیں، دبئی میں پلازے ہیں آپ کے، امریکہ میں جائیدادیں ہیں، بنگلے ہیں، فلیٹس ہیں، تو جناب اس دولت میں سے کوئی 20-25 ارب روپیہ اس کام کے لیے مختص کر دیں. کسی کو ایک ٹیم بنا دیں، اس ٹیم کو 20-25-15-20 ارب روپیہ دیں کہ بھائی یہ بانٹو، اور کرائے کے حاضرین لے آؤ، جلوس نکالیں. لیکن وہ کیوں جلوس نکالیں؟ آپ خود آئیں اور جلوس کی قیادت کریں. مال روڈ پر نکلیں، بنی گالا کے باہر نکلیں، اسلام آباد کے پارلیمنٹ ہاؤس کے پاس جاؤ جو محفوظ فاصلہ ہے، جہاں تک جانے کی اجازت ہوتی ہے وہاں جا کر دھرنا دیں، جلوس نکالیں، اور اپنے ساتھ بشرا جادوگرنی کو بھی لے آئے. آپ کے ہاتھ میں ڈالروں کی پوٹلی ہو اور بشرا کے ہاتھ میں جادو کی جھاڑو ہو، تو وہ آپ پیسے بانٹتے جائیں، وہ جادو کرتی جائے، وہ ٹونے کرتے جائے. کچھ نہ کچھ تو جلوس جلسے کا رنگ بھرا ہی جائے گا آپ کی تحریک میں. چلو بہت زیادہ نہیں، کچھ 150 آدمی تماشا دیکھنے کے لیے آئیں گے. اسی کو آپ کہہ دیں کہ جناب لاکھوں کا ہجوم عمران خان کو چھڑانے کے لیے ریگل چوک لاہور میں جمع ہو گیا یا فلان جگہ پر جمع ہو گیا. تو اس طرح کی باتیں مت کریں. ہاں، اس میں ایک اور بات کی علیمہ باجی نے. لوگ تو اس کو علیمہ چوری کہتے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ سلائی مشینوں سے اربوں روپے اکٹھے نہیں کیے جا سکتے. اس نے چوری کیا ہے. پہلے شوکت خانم ہسپتال کے فنڈ سے چوری کیا، پھر زکوٰۃ خیرات کا پیسہ چوری کیا. پھر جب عمران خان حکومت میں آیا تو بشرا بی بی نے جو چوریاں کی اربوں روپے کی، ان میں بھی علیمہ کو حصہ ملتا تھا، واللہ عالم. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کے پاس اربوں ڈالر کی جائیدادیں اور اثاثے ہیں. تو اس نے مزید کہا کہ ان کا پروگرام عمران خان کو کئی مہینے تک بند رکھنا ہے. یہ نہیں چاہتے کہ کئی مہینے گزر جانے سے پہلے ہی عمران خان کو رہا کریں. یہ بات اس کی درست ہے، لیکن میں اس میں تصحیح کر دوں، تھوڑی سی اضافہ کر دوں. یعنی درست ہے لیکن نامکمل ہے. تو میں مکمل کر دیتا ہوں کہ محترمہ علیمہ خان صاحبہ، چند مہینے نہیں، جہاں آپ برسوں کی بات کریں، اب کے چھٹنے کا نہیں کوئی امکان جانا. تو خیر، اچھا، ایک ریٹائرڈ جنرل ہے آصف یاسین، بڑے مشہور ہے اور اپنی کئی حوالوں کی وجہ سے مشہور ہے. ریٹائرڈ جنرل آصف یاسین،
इनका पहला तारफ़ उस वक्त हुआ था जब आपको याद है कि पेशावर के स्कूल में मासूम बच्चों का कत्लेआम किया गया था। इमरान खान के सहूलतकारों ने कत्लेआम किया था, वही एहसानुल्लाह एहसान जिसको फिर इमरान खान ने आते ही और फैज़ू इसने छुड़ाया था। तो इमरान खान के सहूलतकारों ने इमरान खान को धरना ख़त्म करने का एक मौका फेस सेविंग देने के लिए 150 से पौने 200 बच्चे शहीद किए थे। कई उस्ताज़ा और उस्तानियाँ भी शहीद की थी, सिक्योरिटी गार्ड भी शहीद हुए थे। 200 के करीब बेगुनाह बंदा और खसूसियत से इतना दर्दनाक वाक़या कि 150 पौने 200 बच्चे शहीद किए थे। तो उनकी माएँ बुरी तरह रोई थी। तो ये आसिफ यासीन उन दोनों सर्विंग जनरल था, मुशर्रफ की ये पार्टी में था और उस वक्त तो खैर राहील शरीफ था, लेकिन ये मुशर्रफ का जो ग्रुप था जो बाद तक फैला रहा, फ़ौज में छाया रहा। तो इस रिटायर्ड जनरल उस वक्त मेजर जनरल आसिफ यासीन ने एक बड़ा ही मलऊन फ़िक्रा कहा था, जिस पर तनकीद हुई, लेकिन ज़ाहिर है ये शफाक लोग हैं, ये दरिंदे हैं, इनको फ़र्क नहीं पड़ता। इसने कहा था कि ये माएँ औरतें क्यों रो रही हैं, ये औरतें माएँ हैं जिनके बच्चे मर गए, ये क्यों रो रही हैं? अगर इनके बच्चे मर गए तो क्या हुआ, नए बच्चे पैदा कर लें। ये इस दरिंदे ने, आसिफ यासीन ने बात की थी। और फिर ये वही दरिंदा है कि जब रिटायर्ड कुछ लोगों ने एक हुल्ला गुल्ला मचाने की कोशिश की थी, पाकिस्तान में दसियों हज़ार रिटायर्ड फ़ौजी अफसर हैं, लेकिन ये 50 से ज़्यादा रिटायर्ड इकट्ठे नहीं कर सके थे। और उस फंक्शन में एक जो जंग के रिपोर्टर है एजाज़ सैयद साहब, वो भी पहुँच गए थे। तो एजाज़ सैयद ने इनके आसिफ यासीन की नाजायज़ ज़मीनों पर कब्ज़े के हवाले से एक तंज़िया सवाल किया था कि क्या जनाब कौम के लिए आप अपनी ज़मीनें वापस कर देंगे, इस तरह का कुछ सवाल किया। तो इसने एजाज़ सैयद को कत्ल की धमकी दी जवाब में, कहा कि तुम अपने जनाजे का बंदोबस्त करो। ये सीधी सादी कत्ल की धमकी है। तो एजाज़ सैयद ने इसकी खासी फिर बेइज्जती की थी और ये इसका मुंह शुरू हो गया था और ये मुंह छुपाकर वहाँ से फिर भाग गया था। वो मैंने अर्ज़ किया ना कि वो 40-50 से ज़्यादा ये रिटायर्ड हजरात इकट्ठे नहीं कर सके, और उनमें वो भी रिटायर्ड थे जो 1970-71 में रिटायर हो गए थे। इतने बूढ़े बूढ़े वो पकड़ कर लाए थे इमरान खान को छुड़ाने के लिए और अनारकी की फ़ज़ा पैदा करने के लिए। नाकाम हो गया था वो फंक्शन कि दसियों हज़ार रिटायर्ड अफसरों में से 40 बंदे भी इकट्ठे इनके पास नहीं हो सके। तो बाद में खैर वो भी नहीं रहे। तो खैर इसकी शामत अमाल इसने, वो जो परसों खबर आई थी ना कि आज़म खान इमरान खान के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गुआ बन गया है, तो इसने एक ट्वीट कर दिया। इसकी शामत आई थी ना, ट्वीट कर दिया। ट्वीट ये किया कि आज़म खान पख्तूनों के चेहरे पर एक थप्पड़ है। और इस ट्वीट को करने पर ये जो आशिर अजीम साहब कनाडा में होते हैं या अमेरिका में होते हैं, पाकिस्तान के एक आर्टिस्ट रहे हैं, तो इन्होंने, इनकी खासी फॉलोइंग है, इन्होंने जवाबी ट्वीट किया। और जवाबी ट्वीट में इन्होंने ये पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पर जो स्मगलिंग होती है, कुछ अफसरों की निगरानी में होती रही है, उसका हवाला देकर पूरी तफसील, मैं उसको नहीं बयान करना चाहता, उसकी तफसील आप आशिर अजीम साहब के अकाउंट पर जाकर वो ट्वीट पढ़ सकते हैं, पूरी बड़ी मज़ेदार है। उसमें इसने उसको लिखा है कि ये इसने अरबों रुपए करप्शन के ज़रिए कमाए, अरबों का लफ्ज़ इस्तेमाल किए, अरबों रुपए कमाए, नाजायज़ ज़मीनें, पता नहीं क्या कुछ इसने यानी दौलत कमाई, उसका जिक्र किया। और फिर इसको खासी अच्छी तगड़ी तंदुरुस्त किस्म की गालियाँ इसको दी हैं, और बड़ी ऐसी गालियाँ कि जो मैं नकल नहीं कर सकता। अगर आपको ये आपका ज़ौक़ ऐसा है कि गालियाँ किसी को गालियाँ पढ़ते देखकर आपको मज़ा आए, तो फिर आशिर अजीम साहब के ट्विटर अकाउंट पर जाकर आप पढ़ सकते हैं। तो नाज़रीन, इसका जो ट्वीट था इसके ख़िलाफ़, आज़म खान के ख़िलाफ़, वो तो पता नहीं किसी ने पढ़ा या नहीं पढ़ा, लेकिन आशिर अजीम ने इसको जो जवाब दिया, उसको पढ़ने वालों की तादाद दसियों हज़ार में माशाल्लाह वो फैलता ही जा रहा है, वायरल हो रहा है, शेयर हो रहा है, लोग भेज रहे हैं एक दूसरे को। तो ये इसको कहते हैं शामत। यानी अगर ये ट्वीट ना करता तो मामला दबा रहता, लेकिन जब वो इसने ट्वीट किया तो फिर लोगों ने वो किस्सा भी खोल लिया कि बच्चे मर गए तो नए पैदा कर लो, और वो किस्सा भी खोल लिया जब इसने एजाज़ सैयद को जनाजा पढ़ने की धमकी दी थी और फिर उससे अच्छी खासी बेइज्जती भी करवाई थी। तो नाज़रीन, ये वो गंदी और मकरूह रूह हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान के इदारे भी बदनाम हुए, और सबसे बड़ी बात कि पाकिस्तान की तबाही के ज़िम्मेदार यही लोग हैं। इस तरह के चंद लोग जो हर दौर में गिनती के अंदर होते हैं, सैकड़ों अफसरों में से चंद एक होते हैं, लेकिन वो अरबों खरबों रुपए का चूना लगाते हैं कौमी ख़जाने को। इनका बाबाए अव्वल अयूब खान था, बाबाए दोयम मुशर्रफ था,
बीच में ज़िया-उल हक भी आया, वो भी कम नहीं था, लेकिन बहरहाल मुशर्रफ और अयूब खान से वो कम था। अयूब खान वो आदमी था जो पाकिस्तान बनते ही जिसने मशरक़ी पाकिस्तान के इंडिया वाले बंगाल वाले बॉर्डर पर स्मगलिंग का धंधा शुरू कर दिया था, और कायद-ए-आज़म को जब शिकायत की गई कि ये आदमी अपनी निगरानी में धंधा करवाता है, स्मगलिंग करवाता है, नौज़ायदा मुमलिकत पाकिस्तान के ख़जाने को बर्बाद कर रहा है, उसकी मईशत का गला घोंट रहा है, तो कायद-ए-आज़म ने अयूब खान का तबादला करने का हुक्म दिया था, और उसके फिर तबादला हो गया था, जिसकी गरज इस वक्त ने अयूब खान ने दिल में रखी, और फिर मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना मादर मिल्लत को इसने कत्ल भी कर दिया। तो ये इस तरह के आसिफ यासीन अब जो सुन रहे हैं कि करप्ट अफसरों का एहतसाब होगा, तो अगर तो ये इस दौर के अफसरों का एहतसाब होना है तो ज़ाहिर है कि इस दौर के जो करप्ट अफसर हैं वो तो पहले ही मुतात हो चुके होंगे कि मामला बड़ा सख्ती का डंडे का आ गया है, बच जाओ। माजी के करप्ट जर्नलों का हिसाब ज़्यादा ज़रूरी है, और इस सिलसिले में आसिफ यासीन को पकड़ा जा सकता है, और वापडा का वो चेयरमैन जिसको शहबाज शरीफ ने लगाया, जिसने अरबों रुपए की लागत से अपने फार्म हाउस, बंगले और कोठियाँ बनाई हैं, सजाद गनी की या उसका क्या नाम है, और इस तरह के और बहुत सारे, वो जो एक कादियानी जो इसराइली तर्जमान जो उसका क्या नाम है, शुएबुद्दीन अमजद, वो हो गया। इस तरह के और बहुत सारे लोग हैं जो टीवी पर बैठते हैं और पाकिस्तान के ख़िलाफ़, दरअसल वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बकवास कर रहे होते हैं, बज़ाहिर वो सियासतदानों को बुरा भला कह रहे होते हैं। ये सारी वो मुशर्रफ की बाक़ियात हैं जिनको मुशर्रफ ने करप्शन का रास्ता दिखाया, करप्शन के मौके दिए। इनमें से हर एक खरबपति है, अरबपति इनमें कोई नहीं है। ये गलतफहमी दूर कर लेंगे, ये अरबपति हैं, ये अरबपति नहीं है, खरबपति हैं। आपने देखा वो रहील शरीफ जाते जाते 4 अरब रुपए का प्लाट बोनस में लेकर गया। जिसने बोनस में 4 अरब का प्लाट लिया उसने कितनी दौलत कमाई होगी, मज़ीद बड़ा इसके अलावा अंदाज़ा कीजिए। मुशर्रफ के दौर में ब्रिगेडियर से लेकर लेफ्टिनेंट जनरल तक लोगों ने वो कमाइयाँ की हैं कि पाकिस्तान का IMF का कर्जा 10 कर्जे IMF के उतारे जा सकते हैं। इतना ज़्यादा इन लोगों ने लूट मार की। तो बहरहाल ये इनकी शामत थी और वो शामत आ गई। तो नाज़रीन, अब इसमें ये जो सियासी सूरत हाल है उसके पर सिर्फ एक फ़िक्र है कि मैं अपना प्रोग्राम ख़त्म करता हूँ क्योंकि लंबा हो गया है, कि बाप पार्टी जो बलूचिस्तान की है ये मुसलसल मुस्लिम लीग नून से राब्ते में है और इंज़िमाम या बहुत ज़्यादा करीबी इत्तेहाद का मुतालबा कर रही है। ये ख़बरें मैंने आपको दी थी। अब एक फ़िक्रे का तबसरा मैं करना चाहता हूँ, इस पर प्रोग्राम ख़त्म करूँगा। तबसरा ये है कि ये वही बाप पार्टी थी जो नवाज़ शरीफ को गिराने के लिए बनाई गई थी। अब वही बाप पार्टी नवाज़ शरीफ को लाने के लिए इस्तेमाल हो रही है। कमाल की बात है, ये कुदरत का निज़ाम है और दिन बदलते हैं, हालात बदलते हैं, और पाकिस्तान का सियासी कल्चर भी यही है कि जहाँ किसी का ज़मीर नहीं होता। तो नाज़रीन इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़। जनरल साहब, आप समझते हैं कि मुल्क को जो दरपेश सूरत हाल है उसमें जर्नैलों को अपनी ज़मीनें वापस कर देनी चाहिए? मुल्क में माशी अपने जनाजे का तो जनरल साहब, ये जो बिजनेसेस हैं जो जर्नल्स के, कुछ फरमाएंगे? कर रहे हो जो तुम बेग साहब ने किया था, सो स्टॉप इट। नहीं सर, मैं तो आपसे सवाल कर रहा हूँ। सर, ये मुल्क का मामला है, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया उसके ऊपर। अपनी इज्जत संभालो। और सर, मैं अपनी इज्जत संभाली हुई है, आप अपनी इज्जत संभालें। सर, जर्नलिस्टों को सवाल नहीं करने दिया आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। यार ये प्लीज डोंट टच प्लीज। मुझे करने देना, क्या सर, क्या जर्नलों को सियासत में हिस्सा लेना चाहिए? मुझे करने क्या पार्लियामेंट को मानना चाहिए? आपके दौर में 2 मई 2011 हुआ, उसामा बिन लादेन का वाकया हुआ, आपने अपने ओहदे से इस्तीफा क्यों नहीं दिया? उसामा बिन लादेन का वाकया आपके दौर में हुआ, आपने अपने ओहदे से इस्तीफा क्यों नहीं दिया? सर, मुल्की सलामती का सबसे बड़ा मसला था 1971 के बाद। कुछ बताएंगे सर, कुछ बताएंगे सर? 2 मई 2011 को पाकिस्तान में अमेरिका ने ऑपरेशन किया, आपने क्या कार्रवाई की? आप सेक्रेटरी डिफेंस थे।